बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। सो फाइनली पाकिस्तान में लॉकडाउन का निफाज कर दिया गया है। 8 मई से लेकर 16 मई तक पाकिस्तान में लॉकडाउन रहेगा। लेकिन समझने वाली जो चीज़ है सबसे ज़्यादा अहम कि यह लॉकडाउन क्या 16 मई तक रहेगा या बढ़ेगा। सबसे पहले इस चीज़ को समझ लीजिए। देखिए, इस वक्त जो 8 मई से लेकर 16 मई तक लॉकडाउन लगा है, ये ईद से पहले और ईद के बाद है। ये सिर्फ है ट्रायल। अभी तक जो बातचीत जारी हुई है रियासती और हुकूमती इदारों के दरमियान, उसमें ये चीज़ तय पाई है कि 8 दिन का पहले ऐलान किया जाएगा। सूरत हाल अगर बिगड़ती है तो मज़ीद 15 दिन लॉकडाउन हो सकता है, यानी ये लॉकडाउन एक्सटेंड करके 30 मई तक जा सकता है। मज़ीद डिस्कस करने से पहले इस वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। अगर सिचुएशन बैक टू नॉर्मल आती है या जिस तरह की रहती है, क्योंकि असल ख़तरा इमरान खान को सबसे ज़्यादा ये है कि ऑक्सीजन का बहरान ना पैदा किया जाए, जो आर्टिफिशियल तरीके से इंडिया में किया गया है। इंडिया के अंदर जो बहरान पैदा किया गया, अब तो उसमें जो लोग पकड़े गए हैं वो बीजेपी के काउंसलर तक निकल रहे हैं। अगर आप स्मूथली ऑक्सीजन का बहरान पैदा नहीं होने देना चाहते, अब आप ये देखिए कि इस वक्त क्या सूरत हाल है। पहले ये बात सामने आई कि स्टील मिल जो है वो 96 घंटे के अंदर अंदर रिवाइव की जा सकती है और वो पूरी तरह आपको ऑक्सीजन प्रोवाइड कर सकती है। लेकिन अब जो सूरत हाल सामने आ रही है वो जी, अभी स्टील मिल के अंदर कुछ मसले हैं, वो पावर प्लांट ठीक नहीं है, उसको फ्रांस के नुमाइंदों को बुलाना पड़ेगा, वो ठीक करवाने पड़ेंगे, उनको रिपेयर करवाना पड़ेगा। अब इस तरह के ढकोसले जो आपको सामने नजर आते हैं, ये असल में पीछे इनके काम करता है माफिया, कि जी वो अभी स्टील मिल हम रिवाइव नहीं कर सकते, वो जो फ्रांस के बहुत सारे नुमाइंदों ने हमें इजाज़त देनी है, वो पुर्जे चेंज करेंगे, फलाना करेंगे। ये वो चीज़ होती है जहाँ से माफिया ने माल बनाना होता है। और आप जानते हैं हुकूमत ब्यूरोक्रेसी हर जगह माफिया तौर पर DGISPR आए, आकर उन्होंने कौम को आगाह किया। ये इसमें हुकूमती मर्जी थी। वो चाह रहे थे इमरान खान की किस तरह फौज आए, आकर अवाम से मुखातिब हो, ताकि मेरे सर से एक बला टले, क्योंकि लोग मेरे कंट्रोल में नहीं है। वो बार बार इस बात का इदराक भी कर चुके हैं कि लोग मेरी बात नहीं सुनते और उनको पता है कि ये मामला अगर कुछ करवाना है तो फौज के जरिए करवाना पड़ेगा। एक तो आप चीज़ ये ज़हन में रख लीजिएगा कि 8 दिन का सिर्फ ट्रायल बेसिस पर है। उसके बाद पॉसिबिलिटी है कि 15 दिन का लॉकडाउन एक्सटेंड किया जा सकता है। फिर 15 दिन के बाद अगर सूरत हाल जो इस तरह रहती है, उसको कम से कम भी 15 मजीद दिन के लिए ये इस तरह एक सिचुएशन चल रही है। इमरान खान ना चाहते हुए भी कोशिश कर रहे हैं कि कुछ ना हो, लेकिन लॉकडाउन लगना पड़ा है। और ख़ास तौर पर एक चीज़ आप ज़हन में रख लीजिएगा, जो असल गुफ्तगू जारी है वो उलमा इकराम से अभी मशावरत हो रही है। आपको इस नोटिफिकेशन के अंदर पहली चीज़ ये नज़र आएगी कि ख़ास तौर पर SOPs इत्तकाफ़ के हवाले से, शब कदर के हवाले से, जुम्मतुल विदा और नमाज के हवाले से इंश्योर करवाया जाए। अभी जो गुफ्तगू चल रही है, जो बातचीत चल रही है कि क्या ईद की नमाज होनी चाहिए या नहीं, गैदरिंग कितनी हो सकती है, आउटडोर कितना आप ले जा सकते हो, ये तमाम सूरत हाल इस वक्त डिस्कस हो रही है। और हर जगह पर यानी कोशिश ये की जा रही है सिर्फ और सिर्फ ईद की नमाज आउटडोर अगर जहाँ हो सकती है, वो भी एक लिमिटेड तादाद के तहत। देखिए, जब आप 6 फीट का फासला रखते हैं तो फिर आपको सूरत हाल डिफरेंट फेस करना पड़ती है। आम रूटीन में मुसलमान चाहे अल्लाह के घर हों, दुनिया भर में हम लोग ईद की नमाज अदा करते हैं, गले मिलते हैं। अब SOPs में ये बातचीत भी डालनी है या नहीं डालनी है, उलमा से मुशावरत चल रही है कि पब्लिक का रिएक्शन क्या होगा, क्या चीज़ें हैं, किस तरह काम करना है कि आपको ईद की नमाज के बाद गले मिलने पर भी पाबंदी होगी। पाबंदी रखनी है नहीं रखनी, इस पर अभी मुशावरत जारी है, क्योंकि पाकिस्तान की कौम ने या दुनिया भर ने कभी ऐसी सूरत हाल देखी नहीं कि आप गले नहीं मिल सकते या जो भी सूरत हाल है। अब इस पूरी सूरत हाल के अंदर लोगों को ये बात बताई जा रही है कि आपने किस तरह मैनेज करना है। उलमा इकराम मशावरत करेंगे, फिर उसके बाद बड़े उलमा के थ्रू ये बात की जाएगी। और यहाँ तक भी सूरत हाल पेश आ सकती है कि ईद की नमाजें इस दफ़ा शायद पॉसिबिलिटी है कि ना हो पाए। एक तो अभी तक सिचुएशन है कि आपने SOPs को फॉलो करना है, और पॉसिबिलिटी है कि हालात अगर वहाँ तक जाते हैं तो उसमें उलमा इकराम आए और आगे आकर बताएं कि आप क्या अल्टरनेट ले सकते हैं। जिस तरह हज और उम्रे के हवाले से आप देखते हैं कि क्लियरली बताया गया कि हज भी नहीं पूरा हो पाया, उम्रे और नमाजें किसी सूरत पूरी नहीं हो रही। यानी कुल मिलाकर अगर आप सारी सिचुएशन देखते हैं तो सिचुएशन बिल्कुल उसी तरह है जो हकीकत टीवी आपको थ्रू आउट डिस्कस करता आ रहा है।
اب یہاں پر چیز یہ سمجھنی ہے کہ کیا لاک ڈاؤن یہ صرف یہاں تک رکنا ہے یا اس نے آگے جانا ہے. بل گیٹس کا لیٹسٹ بیان آیا ہے جو آپ کو بتاتا ہے کہ ہم کام پر کھڑے ہیں. بل گیٹس نے کہا ہے کہ صرف ترقی پذیر ممالک اگر ہم ان کی ریشو دیکھیں وہ بہت بھی ارلی اگر نجات حاصل کریں گے تو تقریباً ابھی ان کو 18 مہینے چاہیے. آپ اندازہ کر لیں 18 مہینے. جب 2020 میں آیا تھا تو اس شخص نے کہا تھا کہ 2022 اور پھر بہت غریب ممالک 2023 تک. 2021 کے اینڈ تک تو انہوں نے امریکہ، کینیڈا، یوکے ان لوگوں کنٹریز کا نام لیا تھا کہ ان کے جو حکمران ہیں یا ان کے جو لوگ ہیں یا ان کے جو ممالک ہیں یا یہ جو خطے ہیں یہ چونکہ رچ ورلڈ ہے یا خاص طور پر ہم کہہ سکتے ہیں کہ تھرڈ ورلڈ کنٹری سے کوسوں دور ہے. صرف یہ ڈیولپ کنٹریز آگے جائیں گی اور جا کر ان کے لاک ڈاؤن ختم ہوں گی اور چیزیں ہوں گی کیونکہ دوا لگوانی. لیکن پاکستان اور ان کے حوالے سے تمام آج بھی بل گیٹس نے کہا ہے کہ قریباً آپ کو کم از کم 18 مہینے چاہیے یعنی 2022 تک. اب آپ سوچ لیں کہ کیا پاکستان میں کیا ہوگا. یہ دوسری ویو ہے، تیسری ویو ہے، چوتھی، پانچویں، چھٹی، یہ اس طرح کر کے بڑی ویوز آتی رہیں گی اور لوگوں کو بتایا جائے گا کہ جی آپ نے اگر یہ کرنا ہے وہ کرنا ہے، فلانا لاک ڈاؤن نہیں رہے گا، پھر ویو آ جائے گی. یعنی ایک سائیکل آپ کا 2022 تک چلتا رہے گا جب تک آپ پوری طرح ایک نئے آرڈر کے اندر نہیں آ سکتے. وہ کیا آرڈر ہے نیا؟ جس کے اندر آپ کا ڈیجیٹل پاسپورٹ ہوگا، آپ دنیا کے اندر جائیں گے، ایک نئے طریقے سے آپ کو SOPs فالو کرنے پڑیں گے، نیا انداز ہوگا، نئی چیزیں ہوں گی. آپ یہ دیکھیں کہ ابھی عمران خان کو جو رپورٹ پیش کی گئی ہے کہ کرونا سے پہلے کی صورتحال پر واپس آنے کے لیے 2019 کے اینڈ اور 2020 کے سٹارٹ تک صرف واپس آنے کے لیے 5 سال چاہیے. ایون کہ آپ اندازہ کر لیں کہ ایمریٹس فلائٹس ہو جائیں یا کوئی دوسری فلائٹس ہو جائیں، ان کے بارے میں پچھلے سال کہا گیا تھا کہ ان کو ریکوری کرتے کرتے 2023 کا عرصہ چاہیے. تو سوچ لیں اگر 1 سال یہ چیز مزید جاری رہتی ہے تو کم از کم 2025 سے 2028 تک کا آپ کو وقت چاہیے کہ آپ ریکوری کریں. اتنا نقصان ہو جائے گا اور اس پوری صورتحال میں کوئی نہیں دیکھ رہا کہاں چیزیں جا رہی ہیں. لوگ مر رہے ہیں، برباد ہو رہے ہیں مارکیٹس. دنیا کے اندر جائیں گے، ایک نئے طریقے سے آپ کو SOPs فالو کرنے پڑیں گے، نیا انداز ہوگا، نئی چیزیں ہوں گی. آپ یہ دیکھیں کہ ابھی عمران خان کو جو رپورٹ پیش کی گئی ہے کہ کرونا سے پہلے کی صورتحال پر واپس آنے کے لیے 2019 کے اینڈ اور 2020 کے سٹارٹ تک صرف واپس آنے کے لیے 5 سال چاہیے. ایون کہ آپ اندازہ کر لیں کہ ایمریٹس فلائٹس ہو جائیں یا کوئی دوسری فلائٹس ہو جائیں، ان کے بارے میں پچھلے سال کہا گیا تھا کہ ان کو ریکوری کرتے کرتے 2023 کا عرصہ چاہیے. تو سوچ لیں اگر 1 سال یہ چیز مزید جاری رہتی ہے تو کم از کم 2025 سے 2028 تک کا آپ کو وقت چاہیے کہ آپ ریکوری کریں. اتنا نقصان ہو جائے گا اور اس پوری صورتحال میں کوئی نہیں دیکھ رہا کہاں چیزیں جا رہی ہیں. لوگ مر رہے ہیں، برباد ہو رہے ہیں. مارکیٹس کی حالت اتنی خراب ہو چکی ہے کہ آپ اندازہ کر لیں امپورٹ پاکستان میں مکمل طور پر اس وقت لوگوں نے ہاتھ روکے ہیں. کچھ بڑے لیول پر جو تاجر ہے انہوں نے LC کھلوانا شروع کر دی ہے. وہ چونکہ امریکی ڈالر کا ریٹ بھی بڑھ رہا ہے، اس وجہ سے اس پوری صورتحال کے اندر وہ کوشش کر رہے ہیں کہ کسی نے شپمنٹ کر لے. جو چھوٹا تاجر ہے اس نے ہاتھ روک لیا. آپ مارکیٹس میں جاتے ہیں تو آپ کو چیز نہیں ملے گی، نہ آپ کو کوئی الیکٹرانک چیزیں ملیں گی، نہ آپ کو کوئی دوسری. وہی پرانا مال جو ان کے پاس پڑا وہ بک رہا. وہ کہہ رہے ہیں کہ ایک تو امپورٹ حکومت نے کر دی ہے بہت مہنگی، دوسرا ہمارے پاس اس وقت پیسے، ہم کوئی رسک نہیں لینا چاہتے کہ ہم بند کر دیں، شپمنٹ رک جائے، یہ وہ. یعنی کل ملا کر پوری دنیا میں ہیجان برپا کیا ہوا ہے. اب اس پوری صورتحال میں جو چھٹیاں ہوں گی اس میں نہ تو آپ پارکس جا سکتے ہیں، نہ مری جا سکتے ہیں. عید کی جو چھٹیاں خاص طور پر ہوٹلز بند ہوں گے، ٹورسٹ ریزورٹس یہ تمام بند ہوں گی، ٹریول آپ کی بین ہوگی، پبلک ہالیڈے پوری طرح بین ہوگی، تمام کی تمام چیزیں بین ہوں گی. اور اس پوری صورتحال کے اندر آپ سمجھ لیں کمپلیٹ لاک ڈاؤن میں ایک چیز صرف آپ کو دینی ہے انہوں نے، وہ ہے بجلی، تاکہ آپ گھروں میں بیٹھے رہیں. اس کے علاوہ آپ کو قطعاً کچھ نہیں ملنے والا. اور بل گیٹس کی بات اپنے دل اور دماغ میں بٹھا لیں. 2022 کا اینڈ تھرڈ ورلڈ کنٹریز پاکستان، انڈیا جیسی یہ نجات حاصل کریں گے. لہٰذا ابھی 8 دن کا لاک ڈاؤن، پھر 15 دن، نہ جانے کہاں تک جائے گا. اپنے ذہن میں رکھیے 2022، کیونکہ بل گیٹس نے 3 کروڑ لوگوں کو کہا تھا کہ ان کو بیماری ہوگی. وہ 25 سے 30 کروڑ تک معاملہ جاتا ہوا آپ کو نظر آ رہا ہے. دوستو حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے. ویڈیو